جو چیज़ हम यहाँ समझने जा रहे हैं नहायत अहम है। पूरी तवज्जो के साथ समझने की कोशिश करेंगे। ज़ुबान सीखने के मराहिल क्या हैं? What are the stages of learning a language? अब ये वो स्टेजेस हैं जिनमें से कि आप गुज़र चुके हैं और कोई भी नई ज़बान सीखने के लिए आपको इन्हीं स्टेजेस से गुज़रना होता है। लेकिन इस बारे में मालूमात ना होने की वजह से अमूमन इन स्टेजेस के बजाय कोई और स्टेजेस हम इख्तियार कर लेते हैं, जिसकी वजह से कई साल गुज़र जाने के बावजूद भी हम किसी ज़बान पर महारत हासिल नहीं कर सकते। तो इस बारे में कुछ बात अभी होगी, कुछ आगे चल के होगी, गौर से देखेंगे और नोट करेंगे। तो सवाल ये है कि ज़ुबान सीखने के मराहिल क्या हैं? What are the stages of learning a language? तो इसका जवाब ये है कि इसकी 4 स्टेजेस हैं और आप देख सकते हैं कि स्टेज 1 है, फिर स्टेज 1.1 है, फिर 2 है, 2.1 है, फिर 3, 3.1 और 4, 4.1। इनको इस तरह से हमने बयान यहाँ इसलिए किया है ताकि आप समझ सकें। पहली स्टेज है लिसनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग, यानी सुनना और समझना। यानी इब्तदाई तौर पर आप सुनते हैं लेकिन समझते नहीं हैं, लेकिन फिर सुनकर समझना शुरू कर देते हैं। तो ये आपकी पहली स्टेज का पहला हिस्सा होता है कि आप सुनते हैं और कुछ कुछ बात को समझना शुरू कर देते हैं। यानी पहली दफ़ा जब आप किसी दूसरी ज़बान में कोई लफ्ज़ सुनेंगे तो आप बिल्कुल नहीं समझेंगे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको समझने लगेंगे, उसके इस्तेमाल को समझने लगेंगे, तो फिर आप स्टेज 1.1 पे आ जाएंगे, यानी लिसनिंग एंड अंडरस्टैंडिंग विद स्पीड एंड एक्यूरेसी, यानी बेहतर रफ्तार और दुरुस्तगी के साथ सुनना और समझना। यानी आप जब सुनेंगे तो आप फौरी तौर पे उसको समझने लगेंगे। इब्तदाई तौर पर सुनेंगे मगर नहीं समझेंगे, फिर समझेंगे और फिर बेहतर रफ्तार के साथ समझेंगे। स्टेज 2 स्पीकिंग, यानी बोलना। फिर आप उन अल्फाज को बोलने के भी लायक होने लगेंगे जो कि आप सुन के समझने लगे थे। फिर स्टेज 2.1 स्पीकिंग विद स्पीड एंड एक्यूरेसी, बेहतर रफ्तार और दुरुस्तगी के साथ बोलना। यानी जब आप सुन के समझने के लायक हो गए, आपने बोलना शुरू किया, लेकिन आपका बोलना परफेक्ट नहीं था, जो कि स्टेज 2.1 पे यानी कुछ अरसे के बाद, कुछ मेहनत, कुछ कोशिश, कुछ प्रैक्टिस के बाद बेहतर हो गया और फिर आप बेहतर रफ्तार और दुरुस्तगी के साथ बोलने लगे। स्टेज 3 पढ़ना, यानी तहरीर लिखी हुई जो उस ज़बान की होगी उसको आप पढ़ने के लायक होने लगेंगे, लेकिन ज़ाहिर है कि बहुत मुश्किल होगी शुरू में, क्योंकि अल्फाज के हिज्जे करना और फिर उसको अदा करना और फिर उन अल्फाज से जुमले बनाना, इस तरह से काम चलेगा। लेकिन फिर आ जाएगी स्टेज 3.1 इम्प्रूविंग द रीडिंग स्पीड एंड एक्यूरेसी। फिर आपके पढ़ने की रफ्तार और उसके अंदर जो सही तरीके से पढ़ने का अमल है वो बेहतर होता जाएगा, यानी बेहतर रफ्तार और दुरुस्तगी के साथ पढ़ना आता जाएगा। और फिर फाइनल और आखिरी स्टेज राइटिंग, यानी लिखना। इम्प्रूविंग द राइटिंग स्पीड एंड एक्यूरेसी, बेहतर रफ्तार और दुरुस्तगी के साथ लिखना। आपकी चाहे अपनी ज़बान हो जो कि आपने बचपन में सीखी, उसके लिखने पढ़ने बोलने की प्रैक्टिस आपने की, लेकिन सबसे पहले उसको सुनना और समझना सीखा, फिर बोलना सीखा, फिर पढ़ना और फिर लिखना सीखा, और प्रैक्टिस के साथ आपके बोलने में भी बेहतरी आ गई, आपके पढ़ने में भी बेहतरी आ गई और आपके लिखने में भी बेहतरी आ गई। तो यही तरतीब, यही तरीका, यही असूल होंगे अगर आप दुनिया की कोई भी ज़ुबान सीख रहे हों। आपने अपनी मादरी ज़बान क्योंकि बचपन में सीखी, इसलिए वो जो एफ़र्ट की, वो जो कोशिश, मेहनत और मशक्क़त की, वो बिल्कुल याद नहीं है, क्योंकि बिल्कुल नेचुरल तरीके से की, जिसका कि ज़िक्र इंशाल्लाह आगे चल के आएगा, ताकि ये कॉन्सेप्ट जो अभी हमने ज़िक्र किया है ये मज़ीद वाज़े आपके जहन में हो जाए, और कोई भी ज़ुबान सीखने के हवाले से जो एक टेंशन होती है, एक स्ट्रेस होता है, एक परेशानी होती है कि ये बहुत मुश्किल काम है, हम कैसे करेंगे, तो वो चीज़ें बिल्कुल आपके जहन से क्लियर हो जाएं और आप आसानी के साथ अपने सीखने की एक मुस्तकिल तरतीब बना सकें, जिस पे कि आप बाकायदगी से अमल करें और दुनिया की कोई भी ज़ुबान आसानी से सीख सकें। हम यहाँ ज़िक्र करने लगे हैं वो किसी भी ज़ुबान को सीखने के फ़ितरी मराहिल हैं, यानी किसी भी इलाके के लोग जब अपनी मादरी ज़बान सीखते हैं तो उसकी क्या तरतीब होती है।
تو اس حوالے سے جو سٹیجز ہم نے ابھی ذکر کی اور جو سٹیجز ابھی ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، ان دونوں کو جب آپ ذہن میں رکھیں گے تو آپ کو بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا کہ کسی بھی دنیا کی زبان کو سیکھنا، کسی بھی ملک کی زبان کو سیکھنا نہایت آسان ہے اگر آپ اس ترتیب کو ذہن میں رکھیں، کیونکہ آپ کا ذہن کسی بھی زبان کو سمجھنے اور قابل استعمال حد تک سمجھنے کے لیے اسی ترتیب کو اختیار کرتا ہے۔ تو کسی بھی زبان کو سیکھنے کے فطری مراحل یعنی نیچرل سٹیپس آف لرننگ اے لینگویج میں جو مراحل ہم یہاں ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ مراحل ہیں کہ جس پہ کہ ہم نے اپنی بھی مادری زبان سیکھی اور دوسرے علاقوں والے، چاہے جرمنی والے ہوں، چاہے فرانس والے ہوں، چاہے امریکہ یا برطانیہ والے ہوں، ان کے بچے اپنی مادری زبان سیکھتے ہیں۔ تو پہلی سٹیج ہے اس میں سن کر الفاظ کے معنی سمجھنا، یعنی چھوٹے بچے سب سے پہلے سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں، لیکن پھر سن کر الفاظ کے معنی سمجھنا شروع ہوتے ہیں، ان کو سمجھ میں آنے لگتی ہے کہ ان الفاظ سے کیا مراد ہے، knowing the meanings of words by listening۔ تو یہ عمل جو ہے لرننگ ووکیبلری ایج 1 to 2، 1 سے 2 سال کے بچے الفاظ کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے معنی کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر وہ اگلی سٹیج پر آتے ہیں الفاظ کو ملا کر جملے بنانا۔ پہلے وہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہی بولیں گے، جملہ نہیں بنا پائیں گے، لیکن جوائننگ ورڈز ٹو میک سینٹنسز کا جو عمل ہے یہ 2 سے 3 سال کی عمر میں ہو جاتا ہے، جس میں کہ ورڈ آرڈر وہ سمجھ جاتے ہیں، الفاظ کو ترتیب سے رکھنا وہ سمجھ جاتے ہیں، جس میں کہ ان کی ساری گرامر کور ہو جاتی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہم نے اپنی مادری زبان سیکھنے کے لیے کوئی گرامر کی کتاب نہیں اٹھائی، کوئی گرامر کا اصول یا قاعدہ ہمارے والدین نے ہمیں نہیں سکھایا۔ جب ہم چھوٹے تھے، 2، 3، 4، 5 سال کے تھے، تو ہم بولنا شروع کر چکے تھے، لیکن گرامر کے اصول اور قواعد ہم نے پڑھ کر نہیں سیکھے تھے بلکہ اس کو استعمال کر کے سیکھے تھے۔ تو یہ 2 سے 3 سال کی عمر کا بچہ، اس کی گرامر خود سے درست ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر تیسری اور فائنل سٹیج ہوتی ہے جملوں کو روانی اور ٹھیک طرح سے بولنا، یعنی کیونکہ یہ کورس اسپوکن انگلش کے بارے میں ہے تو یہاں اسی سینیریو میں ہم بات کر رہے ہیں۔ ریڈنگ اور رائٹنگ اس کورس کا مقصد نہیں ہے، لیکن جو چیزیں اس میں بتائی جائیں گی ان کو جب آپ ریڈ کریں گے، جب رائٹ کریں گے، پڑھیں گے، تو وہ چیزیں بھی آپ کی خود سے کور ہو جائیں گی، لیکن خصوصی طور پر یہ کورس اسپوکن انگلش کا ہے۔ اسی حوالے سے ہم یہاں تیسری سٹیج جو بتا رہے ہیں وہ جملوں کو روانی اور ٹھیک طرح بولنا، فلوئنٹ اینڈ ایکوریٹ ان اسپیکنگ، اسٹارٹ اسپیکنگ لائک اے نیٹو اسپیکر۔ 3 to 5 یعنی 3 سے 5 سال کی عمر کے بچے کسی بھی علاقے کے اپنی مادری زبان کو ایسے بول رہے ہوتے ہیں جیسے کہ مادری زبان بولنے والے بولتے ہیں۔ آپ انگریزوں کے 3 سے 5 سال کے بچوں کو اگر دیکھیں تو آپ ان کی انگریزی کی فلو یعنی کس فلوئنسی سے، کس رفتار سے وہ انگریزی بولتے ہیں، ایکیوریسی ان کی کیا ہوتی ہے، یعنی بالکل ٹھیک طریقے سے کیسے بول رہے ہوتے ہیں، لہجہ یعنی ان کا ایکسنٹ کیا ہوتا ہے، وہ بھی بالکل نیٹو سپیکرز والا ہوتا ہے۔ تو ایک پیدا ہوا ہوا بچہ اگر 3 سے 5 سال کی عمر تک بالکل نیٹو سپیکر بن سکتا ہے تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہمارے تعلیمی نظام کے اندر 16، 18، 20 سال گزارنے کے بعد بھی نیٹو سپیکرز کی طرح نہیں بول پاتے، یا چلیں نیٹو سپیکر نہ ہوں لیکن کم از کم فلوئنٹ تو ہوں، ایکیوریٹ تو ہوں، آپ کا ایکسنٹ تو ٹھیک ہو، یعنی ٹھیک سے مراد یہ ہے کہ انڈرسٹینڈیبل ہو، جو بات آپ کریں وہ آسانی کے ساتھ ایک نیٹو سپیکر، وہ شخص جس کی کہ مادری زبان انگریزی ہے، وہ آسانی کے ساتھ سمجھ سکے۔ تو جب یہ ہمیں نتائج حاصل نہیں ہو رہے، اس کا مطلب ہے کہ کوئی بہت بڑا پرابلم ہے، اور یہ بہت تفصیل کے ساتھ ہم آگے چل کے واضح کرنے جا رہے ہیں، اس لیے بالکل پریشان نہیں ہونا۔ جو باتیں اب تک آپ نے کور کی ان کے نوٹس بنائیں، ان کو اچھی طرح سے سمجھیں اور پھر آگے چلیں۔ اس کورس کے بعد انشاءاللہ آپ کو کوئی کورس نہیں کرنا، اس لیے آپ کو جو کچھ بھی اس میں سمجھنا ہے پوری طرح سے سمجھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ اس کورس کے کانٹینٹ میں سے کم 2 سے 3 بار آپ گزریں، اور اس کے بعد اس کورس کو کچھ لوگوں کو پڑھائیں بھی، تاکہ بہت اچھی طرح سے آپ اس کو سمجھ جائیں اور اپنے عمل میں بھی انشاءاللہ لا سکیں۔